अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आइकन बेल को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। आज हमने फ़िज़िक्स के MCQ स्टार्ट करने हैं चैप्टर नंबर 1 के। कहेंगे दर्ज दैल में से कौन सा आला कार्डबोर्ड की मोटाई मापने के लिए ज़्यादा मुनासिब है। तो हमारे पास क्या होगा, माइक्रोमीटर सैक्रियोगेज। आपने वो सब अल्फाज को याद रखना है, वो पढ़ने अल्फाज जो बिल्कुल करेक्ट है, जो गलत हैं उनको हमने देखना तक भी नहीं है। एक फेमिटोमीटर बराबर होता है 10 की पावर -15 मीटर के। ये हम पहले थ्योरी में पढ़ चुके हैं। कह रहे हैं नूरी साल किस मिकदार का यूनिट है, फासले का। दर्ज दैल में से कौन सी मिकदार गैर तबई मिकदार है। तो हमारे पास क्या है, रंग है। सिलेंडर के ज़रिए पैमाइश करते वक्त इस एहतियात पर अमल करना ज़रूरी है। आँख की पोजीशन कर्वरी सतह के निचले हिस्से पर मरकूज होनी चाहिए, यानी कि हमारी आँख की जो पोजीशन है वो बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। फिर हमारे पास अगले इसके अगले पेज पे जो मेरे MCQs है हमारे, कह रहे हैं कि आप के रोज़ाना इस्तेमाल शुदा पानी के वॉल्यूम की पैमाइश किस यूनिट में की जाती है। तो हमारे पास किस में होती है, लीटर में। डिस्प्लेसमेंट कैन किस मकसद के लिए इस्तेमाल होता है। तो हमारे पास ठोस जिस्म के वॉल्यूम के लिए। कह रहे हैं 12.321 सेंटीमीटर और 10.3 सेंटीमीटर लंबाई की दो सलाखें साथ साथ पड़ी हैं, इनकी लंबाई में फ़र्क कितना होगा। तो फ़र्क का मतलब क्या होता है, तफरीक करना, यानी कि माइनस करना। तो आप माइनस कर देंगे तो हमारे पास 2 सेंटीमीटर आ जाता है। वर्नियर कैलिपर्स की मदद से जो भी हम पैमाइश करते हैं, 4 तलबा ने सिलेंडर कार्ड का डायामीटर मापा, इनमें से कौन सी पैमाइश दुरुस्त है। तो वो हमेशा याद रखना है कि इसमें हमारे पास जो पॉइंट के बाद 2 वैल्यूज़ आती हैं ना, वो वाला आंसर हमेशा करेक्ट होगा। तो 3.47 है। दर्ज दैल दी गई लंबाइयों में कौन सी पैमाइश इस किताब के सफ़े की मोटाई ज़ाहिर करती है। तो याद रखिएगा, सफ़े की मोटाई हमेशा 10 की पावर -4 में होती है। तो ये 1 ज़रब 10 की पावर -4 है। एक वर्नियर कैलिपर्स पर वर्नियर स्केल के 10 बराबर दर्जे मेन स्केल के 9 कम से कम दर्जों के बराबर हैं। अगर मेन स्केल का कम से कम दर्जा 0.5 मिलीमीटर हो तो इसका वर्नियर कांस्टेंट क्या होगा। तो वो 0.1 मिलीमीटर है। इस तरह हमारे पास पहले चैप्टर के हुए, इस तरह हम दूसरे चैप्टर पर चलते हैं, दूसरे चैप्टर के करते हैं। तो दूसरा चैप्टर है हमारे पास। दूसरे चैप्टर में कह रहे हैं कि डिस्प्लेसमेंट और फासले में अददी कीमतों की निस्बत है 1 के बराबर या इससे कम होती है, याद रखिएगा। फिर जो दूसरा पॉइंट है, अगर कोई मास या अगर कोई जिस्म एक मुकाम के लिहाज से अपनी जगह तब्दील ना करे तो इसकी हालत कहलाएगी वो रेस्ट में होगा। एक गेंद किसी टावर पर से गिराया गया है, पहले 1 सेकंड में इसे का तय करदा फासला होगा। तो फासला हमारे पास क्या होगा, 5 मीटर होगा। ये आपने न्यूमेरिकल सॉल्व किया हुआ है, उसके मुताबिक इसको हल करना है। एक जिस्म रेस्ट की हालत से एक्सेलरेशन के साथ जिक्र करते हुए 220 सेकंड में 144 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी पर पहुंचता है, तब इसका तय करदा फासला कितना होगा, 400 मीटर होगा। ये सारे आपने इस तरह देख लेने। ये MCQ के 5वें का हमारे पास 1 सेकंड है और हमारे पास जो 2.6 है उसका हमारे पास ऑप्शन है ए की वेलोसिटी बी की वेलोसिटी से कम होगी। स्पीड वक्त ग्राफ के नीचे का रकबा अददी तौर पर बराबर होता है। तो याद रखना तय करदा फासले के। ये MCQ के निशान सारे लगे हुए हैं, आपने पढ़ लेने और निशान लगा लेने हैं। स्पीड टाइम ग्राफ जो हमारे पास है, ये कुछ इस तरह कर लें, इसको तरतीब दें। तो हमारे पास एक्सेलरेशन के लिए होता है 2.9 हमारे पास वेलोसिटी है और 2.10 में हमारे पास जो ऑप्शन बे है। इस तरह हमारे पास 2 चैप्टर्स के हो गए। अब हमने चैप्टर नंबर 3 करना है। चैप्टर नंबर 3 के हमारे पास हैं, चैप्टर नंबर 3 में हमारे पास एक ज़र्रे पर बैक वक्त 3 और 4 न्यूटन की 2 फोर्सेज लग रही हैं। ज़र्रे पर हासिल फोर्स क्या होगी। तो हम इनको जमा कर लेंगे तो हमारे पास क्या होगा, 3 और 4। तीसरे चैप्टर के हमारे पास जो न्यूमेरिकल वो हैं हमारे पास MCQ, वो कह रहे हैं कि हमारे पास एक ज़र्रे पर बैक वक्त 3 और 4 न्यूटन की फोर्सेज अमल कर रही हैं ज़र्रे पर। तो इन दोनों फोर्सेज को क्या कर देंगे, हम जमा कर देंगे तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। दूसरा हमारे पास है F sin 60।
تو یہ آپ نے آپشن لگا لینی ہے، آپشنز کے سارے نشان لگے ہوئے ہیں، یہ آپ نے دیکھ کے تو لگا لینے ہیں۔ پھر ہمارے پاس اگلا جو نومیریکل ایم سی کیو ہے وہ کیا کہتے ہیں، مومنٹم آف فورس کو کہا جاتا ہے تو ٹارک ہے۔ دوسرا ہمارے پاس سگما ایف از اکول ٹو 0 اور ٹارک بھی از اکول ٹو 0۔ پانچویں کا ہمارے پاس ہے نقصان میں ہوتا ہے۔ اور تیسرا چھٹا ہمارے پاس مومنٹم کے اصول، قیام پذیر کے لیے گہرے ترین برتن پر مقام۔ پھر ہمارے پاس ہے اس کا آٹھواں، جسم کے اندر، باہر یا سطح پر واقع ہو سکتا ہے۔ پھر ہمارے پاس ہے 9 قیام پذیر توازن۔ پھر 10ویں کا ہمارے پاس ہے ایم وی ڈیوائیڈڈ بائی آر اسکیئر۔ تو اس طرح ہمارے پاس 3 چیپٹر ہو گیا۔ اب ہم چیپٹر نمبر 4 کو دیکھتے ہیں۔ چیپٹر نمبر 4 میں ہمارے پاس تھوڑا ہی لگتا ہے ایم سی کیو، کہہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ورک تب ہوگا جب فورس ایف اور ڈسپلیسمنٹ ڈی میں زاویہ ہوگا کون سا، 0 ڈگری۔ پھر بنیادی یونٹس کیا ہوا کتنے ہیں، کلو گرام میٹر اسکوائر پر سیکنڈ اسکوائر۔ پاور کا یونٹ کیا ہوتا ہے، واٹ ہوتا ہے۔ تو پھر چوتھے کا ہمارے پاس کیا ہے، 2400 لیٹر۔ پانچویں کا جواب ہمارے پاس کیا ہے، 4500 جاؤل۔ چھٹے کا جواب ہمارے پاس کیا ہے، 4 گنا ہو جاتی ہے۔ پوزیشن کی وجہ سے کسی جسم کی انرجی پوٹینشیل انرجی کہلاتی ہے۔ پھر اگلا ہمارے پاس کہہ رہے ہیں کسی جسم کا مومنٹم اگر دگنا ہو جائے تو اس کی کائنیٹک انرجی کتنی ہوگی، تو 4 گنا ہو جائے گی۔ نواں ہمارے پاس ہے بے فوسل فیولز۔ آگے دیکھتے ہیں اگر ہے کوئی کہ نہیں ہے، یہ ہمارے پاس اس کے کیا آتے ہیں 9۔ تو اگلے چیپٹر پہ جاتے ہیں، چیپٹر نمبر 6 کو دیکھتے ہیں ہم۔ تو چیپٹر نمبر 6 کے ہمارے پاس بھی تقریباً 9 ہی ہیں، 10 11 ہیں، اگلے پیج پہ بھی ہیں۔ تو پہلے کا ہمارے پاس کیا، اپنی مستقل جگہ پر ارتعاشی حرکت کرتے ہیں۔ دوسرا ہمارے پاس بے ترتیب حرکت۔ تیسرے کا ہمارے پاس ہے گرم یا ٹھنڈا ہونے کی شدت۔ چوتھے کا ہمارے پاس ہے دوران انتقال حرارت۔ پانچویں کا ہمارے پاس ہے 273۔ چھٹے کا ہمارے پاس ہے -40۔ اور ہمارے پاس ساتویں کا ہے پھیلاؤ خطی ہو۔ تو آٹھویں کا ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، یہ شیشے کی ٹیوب کو گلا کرتی ہے۔ اور نواں ہمارے پاس ہے اس کا پھیلاؤ خطی نہیں ہوتا۔ پھر ہمارے پاس جو 10واں ہے اس میں ہمارے پاس کسی ٹمپریچر میں اضافے کو زیادہ تبدیلی میں ظاہر کر سکے۔ اور ساتواں لاسٹ والا ہے ہمارے 8ویں چیپٹر کے ایم سی کیوز ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے کہہ رہے ہیں مندرجہ ذیل میں سے کون سا میگنیٹک مٹیریل نہیں ہے، تو ایلومینیم۔ دوسرے کا ہمارے پاس کیا ہے، جنوبی پول میں داخل ہوتی ہے۔ تیسرے کا ہمارے پاس اسٹیل ہے۔ چوتھے کا لاؤڈ سپیکر ہے۔ پانچویں کا رگڑ ہے ہمارے پاس۔ چھٹے کا ہمارے پاس بے آپشن ہے۔ اور ساتویں کا ہمارے پاس جو ہمارے پاس ساتواں ہے اس کا آپشن دال ہے۔ اور آٹھویں کا ہمارے پاس بھی دال ہے۔ اس طرح ہمارے پاس 8 چیپٹر ہو گیا۔ اب ہم آخری چیپٹر ہے چیپٹر نمبر 9، اس کے دیکھتے ہیں اور یہ ہمارے ایم سی کیوز کیا ہو جائیں گے، پورے ہو جائیں گے۔ اس میں ہمارے پاس پہلے کا کیا فزکس برانچ ہے کس کی، فزیکل سائنس کی۔ پھر ہمارے پاس دوسرا ہے فزکس۔ تیسرا ہمارے پاس ہے تھرمو ڈائنامکس۔ چوتھا ہمارے پاس انفارمیشن ٹیکنالوجی۔ پانچواں ہمارے پاس ہے تھرمو ڈائنامکس۔ چھٹا ہمارے پاس ہے قانون۔ اور ساتویں کا ہمارے پاس ہے، اس کو بھی ترتیب دے لیں ذرا قریب کر لیں، پیش گوئی۔ اور آٹھویں کا ہمارے پاس یہ تمام۔ نویں کا کسی سوال کا ممکنہ جواب ہوتا ہے، ڈیٹا کا تجزیہ کرنے کی۔ اور آخری ہمارے پاس ہے مشاہدہ کرنے کی۔ امید ہے کہ آپ کو ان سب کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر نشان نہیں لگایا تو بک کے اوپر یہ دیکھ کے لگا لیں۔ میں نے اسٹیٹمنٹ اس لیے نہیں پڑھی تاکہ ویڈیو ہماری لینتھی نہ ہو جائے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ان سب کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔